बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि वो कौन से 5 जानवर हैं जिनकी दुआ अल्लाह फौरन कबूल करता है, और अगर इनको कोई तकलीफ पहुंचाए तो अल्लाह ताला इनकी बद दुआ भी कबूल करता है। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के वो बरगजीदा पैगंबर हैं जो हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के इंतकाल के बाद कम उम्री में ही तख्त नशीन हो गए। आपका सिलसिला नसब हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से मिलता है और अल्लाह ताला ने हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को बहुत से मुझसे अता फरमाए थे, जिनमें से चंद ये हैं। नंबर 1, एक ऐसी अजीम बादशाहत जो इनसे पहले कभी किसी को नसीब नहीं हुई और ना ही इनके बाद किसी को मुयस्सर आई। नंबर 2, इंसानों के अलावा जिन और शयातीन को भी आपके ताबे कर दिया गया था। नंबर 3, हवा को भी हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के ताबे कर दिया गया। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम अपने तख्त पर बैठकर 1 माह की मुसाफत सुबह शाम में तय कर लिया करते थे। नंबर 4, इनके लिए पिघले हुए तांबे का चश्मा जारी कर दिया गया। नंबर 5, हर तरह के जानवरों को ना सिर्फ आप अलैहिस्सलाम का फरमाबरदार कर लिया गया बल्कि इनकी बोली समझने और बोलने की सलाहियत भी अता फरमाई। नाज़रीन, हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि परिंदों में से कुछ ऐसे हैं कि जिनकी दुआ अल्लाह ताला फौरन कबूल करता है, और अगर कोई इंसान उन पर जुल्म करे तो फिर अल्लाह ताला इनकी बद दुआ भी फौरन कबूल कर लेता है। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि मैंने बहुत से इंसानों को इन 5 जानवरों की बद दुआ लगते हुए देखा है। एक तुम्हारी दुआ कबूल नहीं होती तो तुम्हें चाहिए कि इन 5 जानवरों के साथ एक काम जरूर करो। अगर इन 5 जानवरों के साथ एक काम भी कर लोगे तो अल्लाह ताला तुम्हारी मुश्किलात को दूर कर देगा। ये 5 जानवर, ये परिंदे कौन से हैं जिनके बारे में हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का ये मशहूर कौल मौजूद है। एक मरतबा हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को इतला मिली कि किसी ने कुत्तों को जहर देकर मार दिया है, और आप फौरन इसके घर पहुंच गए। जब इस वक्त के शहंशाह और नबी को अपने घर में देखा तो बहुत खुश हुआ और खिदमत में लग गया। वो शख्स कहने लगा, अल्लाह के नबी, आपने आने की जहमत क्यों की? आप मुझे हुक्म कर देते तो मैं सर के बल चलकर आपकी खिदमत में हाजिर हो जाता। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने इस बंदे से कहा, अपने सारे गांव वालों को इकट्ठा कर लो, मैं तुम्हें एक बात बताने वाला हूँ। अगर तुम मेरी बात पर अमल करोगे तो तुम्हारी आने वाली नस्ल संवर जाएगी, और अगर तुम मेरी बातों पर अमल नहीं करोगे तो तुम्हारी आने वाली नस्ल तबाह बर्बाद हो जाएगी। चुनांचे इस आदमी ने तमाम गांव वालों को इकट्ठा किया। जब सारे इकट्ठे हो गए तो हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि 5 जानवर और परिंदे हैं जिनकी दुआ और बद दुआ अल्लाह ताला फौरन कबूल कर लेता है। नंबर 1, हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि कबूतर एक ऐसा परिंदा है जो अल्लाह ताला और अंबिया अलैहिस्सलाम को प्यार करने वाला परिंदा है। कबूतर अल्लाह ताला और अंबिया इकराम से दुनिया के तमाम परिंदों से ज्यादा प्यार करता है, और सब परिंदों की बनिस्बत कबूतर ज्यादा इबादत गुजार परिंदा है। कहा जाता है कि कबूतर जब भी जागता है तो अल्लाह अल्लाह का विर्द करता है और दिन रात अल्लाह ताला की इबादत में गुजारता है। कबूतर सब परिंदों की बनिस्बत ज्यादा बुलंदी तक जा सकता है, ये बहुत ऊंचा उड़ता है, जबकि कबूतर का पीछा अकाब करता है। जब अकाब कबूतर को शिकार करने के लिए इसे पकड़ने की कोशिश करता है तो कबूतर खुद को बचाने के लिए बहुत ज्यादा बुलंदी पर चला जाता है, जिससे अकाब के लिए इतनी अहम ऊंचाई पर जाना मुश्किल हो जाता है, और इस तरह कबूतर खुद को बचाने में कामयाब हो जाता है। और कबूतर ये सोचता है कि मैं जितना ही ऊंचा उड़ूंगा इतना ही अल्लाह ताला के पास पहुंच जाऊंगा। नंबर 2, हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने बिल्ली के बारे में इरशाद फरमाया कि मैंने बेशुमार मुत्तकी और परहेजगारों को देखा है जिन्होंने अल्लाह ताला की याद में दिन रात गुजारे हैं। अल्लाह ताला इन लोगों की दुआएं इतनी जल्दी कबूल नहीं करता जितनी जल्दी बिल्ली की दुआ को कबूल करता है। बिल्ली की दुआ और बद दुआ बहुत ही जल्द कबूल हो जाती है। बिल्ली की दुआ में बहुत असर है। बिल्ली जिस शख्स को दुआ दे दे वो शख्स कामयाब हो जाता है। इसके साथ ही बिल्ली की बद दुआ बहुत ही बुरी होती है। जिस शख्स को भी बिल्ली बद दुआ दे दे तो इसकी दुनिया और आखिरत दोनों बर्बाद हो जाती हैं। हदीस में आता है कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं
کہ ایک عورت نے ایک بلی کو باندھے رکھا، نہ اس کو اس عورت نے کھانے پینے کو کچھ دیا اور نہ ہی اس کو کھلا چھوڑا تاکہ وہ کچھ کھا پی سکے۔ چنانچہ اسی وجہ سے وہ بھوکی پیاسی مر گئی اور اسی وجہ سے اللہ نے اس کو جہنم میں داخل فرما دیا۔ یعنی کہ بلی کو اس طرح گھر میں رکھنا کہ اس کو کھانے پینے کے لیے کچھ بھی نہ دینا اور نہ وہ خود کچھ کھا پی سکے، تو ایسے شخص کا ٹھکانہ صرف اور صرف جہنم ہی ہوگا۔ نمبر 3، پھر حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا کہ چڑیا ایک ایسا پرندہ ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے بہت پسند فرمایا ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے چڑیا کی 3 خصوصیات بیان کی ہیں۔ نمبر 1، جب چڑیا صبح سویرے اٹھتی ہے تو اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کرتی ہے۔ نمبر 2، چڑیاں بہت ہی معصوم پرندہ ہیں، اس میں ذرا برابر بھی چلاکی نہیں ہے۔ نمبر 3، چڑیا اللہ تعالیٰ پر بہت بھروسہ رکھتی ہے۔ چڑیوں کو جہاں کہیں بھی کھانے پینے کے لیے ملتا ہے وہ کھا پی کر چلی جاتی ہیں اور دوسرے دن کے لیے کچھ بھی جمع نہیں کرتی۔ چڑیا اللہ تعالیٰ پر بہت ہی بھروسہ کرتی ہے، اس کا یقین ہے کہ جو ہمیں صبح زندگی دے گا وہ ضرور کھانا بھی عطا کرے گا اور اللہ تعالیٰ ہی ہمارے لیے کافی ہے، ہمیں کچھ بھی جمع کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ نمبر 4، حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا کہ لوگوں کا کہنا ہے کہ کتا ایک ناپاک جانور ہے، اس وجہ سے لوگ کتوں کو مارتے ہیں اور خیال کرتے ہیں کہ کتوں کو مارنے سے کوئی گناہ نہیں ملتا۔ تاریخ میں ایسے بہت سے واقعات گزرے ہیں کہ جنہوں نے کتوں کو دکھ دیا ہے تو کتوں کی بد دعا سے اللہ تعالیٰ نے انہیں برباد کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے کتے کو مارنے والوں کو جہنم میں ڈال دیا اور جن لوگوں نے کتوں سے پیار کیا تو اللہ تعالیٰ نے ایسے لوگوں کو بخش دیا اور کتوں سے پیار کرنے پر انہیں جنت میں داخل کر دیا۔ قرآن پاک میں بھی کتوں کا ذکر آیا ہے، جس طرح کہ اصحاب کہف میں کتوں کا ذکر آیا ہے جو کہ اللہ تعالیٰ کے ولیوں سے محبت کی بنا پر جنت میں جائے گا۔ ناظرین، کتوں کا تھوک ناپاک ہے، البتہ اس کو ہاتھ لگانے سے وضو نہیں ٹوٹتا، مگر کتوں کو گھر میں رکھنا حرام ہے کیونکہ کتے فرشتے کو دیکھ کر بھونکتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ جس گھر میں کتے ہوں اس گھر میں رحمت کے فرشتے داخل نہیں ہوتے۔ لیکن انسان کھیتی باڑی اور جانوروں کی حفاظت کے لیے گھر سے علیحدہ کسی جگہ پر کتا رکھ سکتا ہے لیکن گھر کے اندر نہیں رکھ سکتا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام فرماتے ہیں کہ ہم لوگ چیونٹیوں کو ایک عام جانور سمجھتے ہیں اور اس سے پیروں تلے رون دیتے ہیں۔ آپ علیہ السلام فرمانے لگے کہ ہم لوگ چیونٹی کی اہمیت کو اگر سمجھ لیں تو بھول کر بھی چیونٹی کو نہیں مانیں گے۔ سورہ نمل مکمل طور پر چیونٹیوں کے بارے میں ہے۔ قرآن پاک میں بیان ہوتا ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام اللہ کے نبی تھے، اللہ تعالیٰ نے پوری دنیا کی حکومت انہیں عطا فرمائی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کا گزر ایک ایسے علاقے سے ہوا جہاں چیونٹیوں کی بستی تھی۔ ایک چیونٹی حضرت سلیمان علیہ السلام کے لشکر کو پاس آتے دیکھتی ہے تو دوسری چیونٹیوں کو بلند آواز میں پکارتی ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کا لشکر آ رہا ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کے لشکر سے دور ہو جاؤ، کہیں ایسا نہ ہو کہ تم سب سلیمان علیہ السلام کے لشکر کے نیچے آ کر کچلی جاؤ۔ جس پر حضرت سلیمان علیہ السلام اس چیونٹی کی بات کو دور سے ہی سن کر مسکرا دیتے ہیں۔ چیونٹیاں بھی انسانوں ہی کی طرح زندگی بسر کرتی ہیں۔ جدید دور میں بھی یہ بات ثابت ہوئی ہے کہ چیونٹیاں بستی بنا کر رہتی ہیں۔ چیونٹیاں اپنی بستیوں میں اس طرح رہتی ہیں جیسے انسان اپنے معاشرے میں رہتا ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا کہ جو کوئی بھی چیونٹیوں کو مارتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس سے رزق چھین لیتا ہے۔ اگر چیونٹی آپ کے پاؤں کے نیچے آ کر مرتی ہے تو وہ ایک الگ بات ہے، لیکن کبھی بھی جان بوجھ کر چیونٹی کو مارنے کی غلطی نہیں کرنی چاہیے۔ لیکن اگر یہ غلطی جان بوجھ کر کرو گے تو رزق سے ہاتھ دھو بیٹھو گے۔ اگر کوئی چیز آپ کے ہاتھ سے گر جائے تو اسے چیونٹی کے لیے رہنے دیا کریں، اس طرح وہ آپ کو دعائیں دے گی جس سے اللہ تعالیٰ تمہارے رزق میں اضافہ کرے گا۔ اور علماء کرام کا کہنا ہے کہ چیونٹی کی بعض اقسام زہریلی ہوتی ہیں، سو اگر جسم پر کاٹ لے تو جسم پر سرخی اور سوزش آ جاتی ہے، جس کی بنا پر علماء کرام کا کہنا ہے کہ اگر کسی کو چیونٹی سے نقصان کا اندیشہ ہو تو انہیں مارا جا سکتا ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے یہ 5 باتیں لوگوں سے بیان کرنے کے بعد فرمایا ہے کہ اب میں آپ کو ایک راز کی بات بتانے والا ہوں کہ کبھی بھی جانور اور پرندے کو جان بوجھ کر نہ مارو کیونکہ وہ بھی اللہ کی مخلوق ہیں
हमें अल्लाह ताला की मखलूक को कभी नुकसान नहीं पहुंचाना चाहिए। अल्लाह की मखलूक से जितना हो सके इतना प्यार से पेश आना चाहिए। आखिर में नाजरीन, अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें जानवरों से प्यार करने और उनका ख्याल रखने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। उम्मीद है कि आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अपनी आराज़ से भी आगाह कीजिए और बेल आइकन को क्लिक कर दीजिए ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस का आपको पता चलता रहे। अगर जिंदगी रही तो एक और वीडियो के साथ इंशाल्लाह हाजिर होंगे। अभी अपनी मेजबान उम्मी इब्राहिम को इजाजत दीजिए। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज फी अमानिल्लाह।